हमसाया अच्छा मिल जाए बहुत बड़ी दौलत। तस्करा खातून का है, नमाजें भी पढ़ती है, रोजे भी रखती है, लेकिन जुबान का जहर कोबरा सांप से भी ज्यादा जहरीला है, तो फरमाया जहन्नमी है। इसी तरह एक और औरत का तज़किरा हुआ कि मामूल की नमाजें, मामूल के रोजे, लेकिन उसके रवैये से उसका हमसाया खुश है, तो मेरे आका फरमाते हैं वो औरत जन्नती है। जन्नत का मायार क्या है? मीठे बोल, अच्छे अखलाक। इमाम मुंजरी अत-तरगीब व तरहीब में एक रवायत लाए हैं, 6वीं सदी के मुहद्दिस हैं, हदीस की मोतबर किताब है। बारगाह रिसालत मौब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक शख्स हाजिर हुआ जिसका नामे नामी इसमें गरामी जाबिर बिन सुलैम रदी अल्लाह ताला अन्हु है। हुजूर से पहली मुलाकात थी और अल्लाह ने अपने महबूब को ये कमाल बख्शा था कि आप पहली ही मुलाकात में अपना बना लेते थे। उनके बोल बहारों जैसे और असहाब सितारों जैसे, मिठियां मिठियां बोलियां मदनी डोल दियां, कन्ना दे विच रहंदियां मिश्री घोल दियां। मीठी मीठी बातें सुनी, मन में उतर गई, ईमान नसीब हुआ। जाने लगे तो अर्ज करते हैं आका मेरे दामन में कुछ हिकमत के मोती डाल दीजिए। जो अभी अभी ईमान लाया है उसको करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली नसीहत क्या फरमाई? नमाज पढ़ा करो, रोजे रखो, हज के लिए निकलो, माल के नसाब हो तो ज़कात दो। जो अभी अभी ईमान लाया है उसको सबसे पहली नसीहत ये इरशाद फरमाई, ला तुसुब्बन्ना अहदा। फरमाया जाबिर बिन सुलैम किसी को गाली नहीं देना, उसको अखलाक सिखाए। और आप फरमाते फिर मैंने सारी जिंदगी किसी जानवर को भी गाली नहीं दी। माजरत से कहूंगा हमारे बच्चे बोलना सीखते हैं तो गालियां सीखते हैं। वो बचपन में उसने गाली दी तो वालिदा ने कहा रात अपने वालिद को भी ये गाली सुनाना। ये कुछ सुनाने वाली या कुछ सुनने वाली चीज तो नहीं थी, ये तो बाहम जुड़ बैठने वाली कहानी थी कि हम सोचते कि घर के माहौल से इसने गाली सीखी है। आज बच्चा है गालियां दे रहे, कल बड़ा होके हमें भी देगा, तो अपनी आदत पे गौर करना चाहिए था, बल्कि उस पे हमने हाज लिया। और वही बच्चा जब बड़ा होकर गाली देता है ना तो हम कहते हैं हमारी बहू ने इसको तावीज डाल दी है। यार उस बेचारी का क्या कसूर? उसको तो भी 1 महीना नहीं हुआ आपके घर आए, वो तो आपके माहौल को भी नहीं जानती। 25 साल आपके जेरे तरबियत रहा है। वालिद क्या घर में बच्चों को गालियां नहीं देता? मां बच्चों को गालियां नहीं देती? क्या हमारा माहौल ऐसा नहीं, किसी से दोस्ताना है तो हम गालियां देते हैं, भाई भाई को गाली देता है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो शख्स जो अभी अभी ईमान लाया है उसको पहली नसीहत क्या फरमाई कि किसी को गाली नहीं देंगे। आज वादा करते हैं कि आज के बाद गाली नहीं देंगे। मेरे नबी ने फरमाया कि मुर्गे को गाली ना दो। क्यों? फरमाया इसलिए कि वो तुम्हें नमाज के लिए उठाता है। यहां रुक करके एक जुमला अर्ज करूंगा। फरमाया मुर्गे को गाली ना दो, वो तुम्हें नमाज के लिए उठाता है। और आज लोग उलमा को गालियां देते हैं जो लोगों को दीन सिखाते हैं, जिन्हें अस्तंजा करने का भी पता नहीं ना होता, जो मुंह में आता है वो कह देता है। फरमाया पिस्सू को भी गाली ना दो। दोस्तों तालीम तो यह है कि किसी पर लानत भी ना करो। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते एक दिन मुझे गुलाम पे गुस्सा आ गया और मैंने लानत कर दी। हुजूर ने सुन लिया और फरमाया लआईना व सिद्दीकीना कल्ला व रब्बिल काबा। फरमाया सिद्दीक भी हो और लानत भी करे, रब्बे काबा की कसम ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। तो आप जी ही जी में शर्मसार हुए और उस गुलाम को आपने कफारे के तौर पे आजाद कर दिया। मिलाद की महफिल से आज ये पैगाम लेते जाएं कि आज के बाद हम बूढ़े हैं, हम बच्चे हैं, हम जवान हैं, आज के बाद गाली नहीं देंगे। ये बहुत बड़ी नसीहत हुजूर ने जो अभी अभी ईमान लाया है उसको की है। और दूसरा फरमाया जाबिर बिन सुलैम नेकी को हकीर ना जानना। हम लोग गुजर जाते हैं इस ख्याल से कि भला इसका अजर क्या होगा। रहमत हक बहाना मी जोयद, अल्लाह की रहमत बंदे को बख्शने के बहाने ढूंढती है।
ایک بہت بڑے محدث دنیا سے چلے گئے، کسی کو خواب میں ملے تو پوچھا حضرت سنائی قبر میں کیسے ہیں؟ تو کہا الحمدللہ قبر جنت کا باغ ہے۔ پوچھا کون سا عمل آپ کی بخشش کا سبب بنا؟ تو کہا ایک چھوٹا سا عمل کہ میں ایک دفعہ حدیث لکھنے بیٹھا، سیاہی میں قلم ڈبویا، باہر نکالا، لکھنے لگا کہ اس پہ مکھی آ کے بیٹھ گئی۔ کہتے میں نے اس خیال سے قلم کو روک لیا کہ یہ مخلوق خدا ہے، پیٹ کی پیاس بجھا لے میں پھر لکھ لوں گا۔ کہتے اللہ کو میری یہ ادا پسند آئی اور اللہ نے میری مغفرت فرما دی۔ بخاری کے لفظ ہیں، آقا فرماتے ایک فوشہ عورت جنگل سے گزری، اس نے پیاسے کتے کو دیکھا، موزہ اتارا، رحم پیدا ہوا نا دل میں، موزہ اتارا، پانی بھرا، کتے کو پلایا، اللہ کی رحمت جوش میں آئی تو اللہ نے اس کی اس عمل کی وجہ سے مغفرت فرما دی۔ یار جانور کو پانی پلانی سے جنت مل رہی ہے تو جو حضرت انسان آج ہماری دھرتی پہ بھوکے مر رہے ہیں، غربت کی چکی میں پس رہے ہیں، نانے شبینہ کو ترس رہے ہیں، اگر یہ دولت کا منہ اللہ کی مخلوق پہ ہم کھولیں گے تو وہ ہمیں جنت میں کتنے درجے بلند کرے گا ہمارے۔ فرمایا جابر نیکی کو حقیر نہیں جاننا۔ ایک نصیحت فرمائی جابر بن سلیم، جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو۔ ہم لوگ سٹیٹس کو باہر رکھتے ہیں، یار ہم مذہبی لوگ ہیں، غریب آدمی ٹائم لینے آ جائے تو ہم ٹائم بھی نہیں دیتے، غریب آدمی کو مسئلہ پوچھنے آ جائے تو ہم مسئلہ بھی نہیں بتاتے۔ میرا لہجہ تھوڑا سا تلخ ضرور ہے لیکن باتیں حقیقت پہ مبنی کرتا ہوں۔ ایک بندہ بہاول نگر سے چلا ہے، ایک چیچا وطنی سے چلا ہے، ایک کراچی سے چلا ہے، وہ 500,000 کلومیٹر کا سفر کر کے ہمارے پاس آیا ہے اور اس کو نظر انداز اس لیے کیا گیا کہ اس کے پاس صرف آنے جانے کا کرایہ ہے اور اس کے تن پہ جو پیرہن ہے وہ جگہ جگہ سے پھٹا ہوئے پیوند لگے کپڑوں میں آیا ہے۔ اس کی حیثیت کو دیکھ کر تسبیح دے کر کہا یہاں مسجد کی نکر میں بیٹھ کے یا حیو یا قیوم کے وظیفے میں مشغول ہو جاؤ۔ یار ہم جب کسی کے ہاتھوں میں ہاتھ دیتے ہیں وظائف بہت ملتے ہیں، میں بھی کسی کا بیعت ہوں، اور جب بیعت ہوتے تو پہلا کلمہ 1.25 مرتبہ پڑھنا ہے، درود پڑھنا ہے، استغفار پڑھنا ہے، ایک وظیفہ ختم ہوتا ہے تو دوسرا ملتا ہے۔ سالک کی منزلیں طے ہوتی ہیں ان وظائف سے، وظائف کی تو کمی نہیں ہوتی بھائی۔ وہ 500 کلومیٹر کا سفر کر کے ہمارے پاس اس لیے آیا تھا، وہ کوئی کندھا تلاش کرنے آیا تھا جہاں سر رکھ کے وہ روئے، لیکن اس کو نظر انداز اس لیے کیا گیا کہ اس کے پاس صرف آنے جانے کا کرایہ ہے۔ اور وہ واصف علی واصف کہتے ہیں تسلیم کے بعد تحقیق گمراہی ہوتی ہے۔ اس نے تو دل سے اپنا کہا تھا اور وہ عقیدت میں بیٹھ گیا اور وظیفے میں مشغول ہو گیا، لیکن تھوڑی دیر بعد اس نے ایک منظر کیا دیکھا، ایک کلف لگے کپڑوں میں آیا اور اس کے آگے پیچھے خدام تھے اور وہ سیدھا اندر چلا گیا۔ اندر سے آواز آتی ہے کہ آپ کسی کے ہاں پیغام بھیجتے تو میں خود ہی آ جاتا۔ بتاؤ جو باہر بیٹھا وظیفے میں مشغول تھا اس کے دل پہ جو زخم لگے تھے اس کا مداوع کس نے کرنا تھا؟ اور بھائی یہ رویے ہیں، اگر یہ ہمارے رویے ہوئے تو لوگوں کو دین کہاں سے ملے گا؟ جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو۔ میں آپ سے بھی کہوں گا آپ اپنے ملازم سے اس طرح بات کیا کرو جس طرح اپنے بیٹے سے بات کرتے۔ واصف علی واصف کہتے ہیں کہ اپنے ماتحت کے ساتھ حسن سلوک یہ ہے کہ اسے اپنا ماتحت ہی نہ سمجھو۔ یہ نشہ ہے نا، یہ ہمارے کھیتوں میں کام کرتا ہے، ٹھیک ہے یار اللہ کی تقسیم میں آپ کو زیادہ دیا اس کو تھوڑا دیا، آپ کو زیادہ دے کے وہ آزماتا ہے اس کو تھوڑا دے کے امتحان میں ڈالا ہے، لیکن ہمارے رویے کتنے تلخ ہوتے ہیں کہ کھیتوں میں کام کرنے والا بوڑھا عمر 70 سال ہے اور کسان کا بیٹا، میں سب کی بات نہیں کر رہا، میں رویوں کی بات کر رہا ہوں، 15 سال عمر ہے اور اس بزرگ سے اس طرح مخاطب ہوتا ہے جس طرح اس سے 10 سال چھوٹا ہو۔ کیا والد منہ پہ تھپڑ نہیں مارتا کہ تیرے والد کی عمر کا؟ تجھے بولنے کا بھی حیا نہیں ہے؟ بحیثیت انسان عزت تو برابر ہے نا سب کی، لیکن ہمارے رویے اتنے تلخ ہیں، غریب کو تو ہم منہ بھی نہیں لگاتے۔ تو فرمایا جس سے بھی ملو تو خندہ۔ یار میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے، اصحاب کے جرمٹ میں ہے، اذان سنو، میرے کریم آقا مسجد نبوی میں اصحاب کے جرمٹ میں کھڑے ہیں تو ایک خاتون جس کا توازن عقلی بھی درست نہیں،
हुजूर को देख के हाथ के इशारे से कहती मेरी बात सुने। हुजूर उस हुजूम से बाहर आए और उस बुढ़िया के पास आ गए। कहा यहां बात नहीं सुनानी, थोड़ा सा एक साइड पे आ जाए। उसने धूप में खड़ा कर लिया। यार पागल ने क्या कहना होता, जो मन में आया वो सुनाती रही, हुजूर सुनते रहे। जब उसकी बात मुकम्मल हुई तो वो जाने लगी। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु करीब आए, अर्ज किया कि हुजूर इसका तवाज़ुन अक्ली दुरुस्त नहीं, लोग इसको देख के रास्ता बदल लेते हैं। आपका वक्त बड़ा कीमती, नाजुक बदन और अरब की जुलसा देने वाली गर्मी। जब ये बात की तो मेरे करीम आका फरमाते हैं उमर, पूरे मदीने में इस अम्मा की कोई भी नहीं सुनता, मैं मोहम्मद भी ना सुनूं। आवाज दी कि अम्मा जब हम ज्यादा हो जाएं, जहां जी चाहे खड़े करके मैं मोहम्मद को अपना दुखड़ा सुना लिया कर। जिससे भी मिलो तो खंदा पेशानी से मिलो। ईद का दिन है, मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदगाह की तरफ तशरीफ लेके जा रहे हैं। सरेरा खुला मैदान आया, बच्चे ईद की खुशियों में मसरूर थे, लेकिन एक जानिब रौनक नहीं थी। एक बच्चा जिसके तन पे पैरहन फटा था, आंखों में आंसू थे। हुजूर रुक गए, फरमाया बेटे क्यों रो रहे हो? शायद कि हुजूर को पहचान ना सका। अर्ज करता है कि फलां गज़वे में मेरे वालिद हुजूर के साथ थे कि शहीद कर दिए गए। मैं यतीम हो गया, मां बेवा हो गई, मां ने दूसरा निकाह कर लिया, सुतैले बाप ने माल पे कब्जा किया और मुझे धक्के देके घर से निकाल दिया। आका फरमाते बेटे क्या तू इस बात पे राजी नहीं कि मोहम्मद तेरे बाप लगे, आयशा तेरी मां लगे, फातिमा तेरी बाजी लगे, अली तेरे चचा लगे और हसन हुसैन तेरे भाई लगे। वो कहता अगर ये सारे रिश्ते मेरे हैं तो मुझे और चाहिए भी क्या। हुजूर उस बेटे को लेके घर तशरीफ लाए, उसको खाना दिया, लिबास दिया, फिर उंगली थामी और ईदगाह की तरफ तशरीफ लाए। खुला मैदान आया तो बच्चे फटी निगाहों से देख के कहते भाई अभी तो तुम रो रहे थे, अब फख्र से कहता है मैं भूखा था मुझे खाना मिला, मैं नंगा था मुझे लिबास मिला, मैं यतीम था मुझे अब्बू जी मोहम्मद मिले, आयशा मां मिली, फातिमा बहन मिली, अली चचा मिले, हसन हुसैन वीर मिले। वो कहते हैं अब भी मैं रो। ये अखलाक है, ये दीन है भाई। इमाम राजी एक यतीम का तस्करा करते हैं, जब उसका वालिद दुनिया से चला गया तो मां के तन पे जो कमीज थी वो जगह जगह से फटी हुई थी। मां से कहता मां चचा से मैं आपके लिए कमीज लेके आता हूं। मां ने कहा तू अरब की रवायत से वाकिफ नहीं, तेरा चचा कमीज नहीं धक्के देगा। जिद की तो मां ने इजाजत दे दी। ये चचा के दरवाजे पर आया, दस्तक दी, अंदर से चचा के बेटे बाहर आए, उनसे बातें करने लगा। यार इसने क्या कहा होगा कि चलो बाहर खेलने चलते। वो क्या किसी मुफक्किर ने कहा था कि गरीब की जवानी जंगल का फूल और सर्दियों की चांदनी यूं ही बेकार जाती है। गरीब को तो जवानी में बाल संवारने का भी मौका नहीं मिलता। यकीनन मन की बात कही होगी कि तुम्हारी चची के तन पे कमीज फटी हुई है, सवाली बनकर आया हूं और एक कमीज दे दो। अभी ये बातें हो रही थी कि चचा भी आ गया। दोस्तों क्या भतीजे को देख करके उससे बिछड़ा भाई याद आया? क्या आंखें नमनाक हुई? क्या दिल में कोई गदाज उतरा? या शफकत के लिए उसने बाजू फैला दिए? नहीं, उसने धक्का दे दिया और कहता मनहूस पलट जा, कहीं तेरी नहूसत की वजह से मेरे बच्चे यतीम ना हो जाएं। आप गिने, दिल टूट गया, आंखों से आंसू बह निकले। आका फरमाते जब यतीम रोता है तो अल्लाह का अर्श भी कांप उठता है। वो दुखता हुआ दिल लेके वापस पलटा। सरे राह हुजूर के एक गुलाम से मुलाकात हुई। कहा पुत्र तुम्हें किसने रुला दिया? कहा मुझे अरब की तल्ख हवाओं ने रुलाया है। कहा क्या हुआ? कहा यतीम हूं। मनहूस कहते हैं यतीम को, अभी चचा से फैंटी खा के आया हूं। कहा बेटे घबरा नहीं, इस दुनिया में वो आ गया है जो दुखियों के दुख बांटता है, जो बेसहारों को सहारा देता है। वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादें गरीबों की भर लाने वाला, वो अपने पराओं का गम खाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला। कहा मेरे नबी हरम में तशरीफ फरमा है, जाओ जो मांगोगे वो अता करेंगे। ये बेटा गा रहा है, कहा मां तूने सच कहा, वाकई अरब का माशरा तो बड़ा ही बेरहम है। कहा तुझे मना किया था, लेकिन कहता मां सुना है मैंने सरे राह एक शख्स मिला था, उसने बताया कि एक शख्स हमारे यहां मक्का में ऐसा है जो झिड़कता नहीं, जो मांगो अता करता है। मां पूछती है वो कौन है? कहा जमाना उसको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से जानता है। मां चौंक सी जाती है, वो कहती नहीं जाने दूंगी। कहा मां क्यों नहीं जाने दोगी? उसकी मां कहती मैंने सुना है जो उससे मिलता है वो अपनी बातें भूल जाता है,
اور اس کے دین دھرم کو قبول کرتا ہے. اس نے کہا ماں میں نے قمیض لینی ہے، دے دیں گے ٹھیک، نہیں تو لوٹ آؤں گا. دوستو سائل آپ کے دروازوں پر بھی آتے ہیں، ہمارے دروازوں پر بھی آتے ہیں. مانگنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں، کیا کچھ نہیں ہمیں کہا جاتا. سیٹھ صاحب، شیخ صاحب، مولانا صاحب، بچوں کو دعائیں، کاروبار کے لیے دعائیں، پھر مٹھی آٹا یا 2 آنے ملتے ہیں. اس بیٹے پہ کچھ تقاضے بنتے تھے. پہلے یتیمی کا داغ دکھاتا، پھر اپنوں کے رویے بتاتا، پھر سرے راہ ملنے والے حضور کے غلام کی کہانی چھیڑتا کہ میں نے آپ کے بارے میں سنا ہے آپ بڑے رحیم ہو، بڑے کریم ہو، جو مانگو عطا کرتے ہو. اتنا تو حق بنتا تھا اس کا. لیکن دوستو اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی، بلکہ آگے کیا کہتا ہے، جناب والا میں نے آپ کے دین کو قبول نہیں کرنا، میں آپ سے ایک قمیض لینے آیا ہوں. میری ماں کے تن پہ جو قمیض ہے وہ جگہ جگہ سے پھٹی ہوئی ہے. آقا ناراض نہیں ہوتے، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں، اتارتے ہیں اور اس یتیم کو عطا فرما دیتے ہیں. اور پھر یوں بازو پھیلا کے فرمایا آجو بیٹے میں محمد کے سینے سے لگ جاؤ. بتاؤ جو سینہ رسول اللہ کے سینے سے لگا ہوگا وہاں کفر ٹھہرا ہوگا؟ تو جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو.